साथियों, आप सभी का वेलकम है। आप सभी के इस प्यारे से चैनल एल्टू भैया पर देखेंगे। इससे पहले आप सभी को हमने पार्ट 1 और पार्ट 2 वीडियोस ये उर्दू का दे रखा है ऑलरेडी मौलवी एग्ज़ाम 2023 के लिए। तो साथियों, ये मौलवी एग्ज़ाम 2023 का जो उर्दू का VBI इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है साथियों, अब आप सभी के एग्ज़ाम में 50% ऑब्जेक्टिव और 50% सब्जेक्टिव रहेंगे सभी बुक में और सभी किताबों में। जैसा कि अगर आप उर्दू की भी अगर एग्ज़ाम देंगे तो उसमें 50 मार्क का ऑब्जेक्टिव और 50 मार्क का सब्जेक्टिव पूछा जाएगा। तो चलिए साथियों, इस ऑब्जेक्टिव वाली वीडियोस में आपको हम कवर करेंगे और दिखाएंगे कि कैसे कैसे ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं और ऑब्जेक्टिव बनते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। इससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरह की तैयारी वाली वीडियो फौरन अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखेंगे साथियों, इससे पहले ऑलरेडी हमने 34 क्वेश्चन करवा चुका है। ये 35 क्वेश्चन में मैं आ गया हूँ। देखेंगे साथियों, डायरेक्टली सवाल कहता है कि इकबाल मजीद किस आहद के अफसाना निगार है। अब साथियों देखेंगे, इकबाल मजीद जो है साथियों ये अफसाना निगार है। अहद का माने होता है दौर यानी कि ज़माना। किस ज़माने के वो अफसाना निगार हैं? अहद जदीद के। अब आते हैं समझते हैं कि जदीद के माने क्या होता है। जदीद के माने होता है नया और कदीम के माने होता है पुराना। तो ये जो है साथियों इकबाल मजीद ये कौन से आहद के अफसाना निगार हैं? तो जदीद अहद यानी कि नए दौर के अफसाना निगार हैं। इसी तरह से आपको ऑब्जेक्टिव जो पूछेगा इसमें ऑप्शन नंबर ए, ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी करके दे देगा। ऑप्शन नंबर ए में रहेगा कदीम आहद के, ऑप्शन नंबर बी में रहेगा जदीद आहद के, ऑप्शन नंबर सी में रहेगा ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी में रहेगा इनमें से कोई नहीं। तो आपको राइट टिक किस में मारना है? ऑप्शन नंबर बी में। तो आइए साथियों नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। थोड़ा सा मैं बता देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन और दिक्कत ना हो। सवाल नंबर 36 कहता है कि इकबाल मजीद कब पैदा हुए। तो इकबाल मजीद की जो पैदाइश हुई थी वो कब हुई थी? 1934 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए दे देगा आपको 1934, ऑप्शन नंबर बी दे देगा 1935, ऑप्शन नंबर सी दे देगा 1936 और ऑप्शन नंबर डी में 1938। तो अगर आप पढ़े रहेंगे आपको पता रहेगा तो किसमें टिक मारना है? ऑप्शन नंबर ए यानी कि 1934 ईस्वी में। अब आइए साथियों नेक्स्ट सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। कह रहा है कि तमाशा घर किसका अफसानवी मजमुआ है? एक अफसानवी मजमुआ है जिसका नाम है तमाशा घर। क्या नाम है? तमाशा घर। और इस किसका मजमुआ है? इसके लिखने वाले जो राइटर और मुसन्निफ कौन है? तो इकबाल मजीद। आपको इस तरह भी पूछा जा सकता है कि इकबाल मजीद के कोई एक अफसानवी मजमुआ का नाम लिखिए, तो उसमें आप तमाशा घर भी लिख देंगे तो आपको 2 नंबर ज़रूर मिल जाएगा। आइए साथियों नेक्स्ट सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। कह रहा है कि सुकून की नींद अफसाना के मुसन्निफ कौन है? एक अफसाना है जिसका नाम है सुकून की नींद। इनके अफसाना निगार कौन है? मुसन्निफ कौन है? तो इकबाल मजीद। नेक्स्ट सवाल है कि शफ़ी और जावेद किस सन में पैदा हुए? यानी कि शफ़ी और जावेद की जो पैदाइश सन है ईस्वी है वो कौन से ईस्वी में हुए थे? तो 1935 ईस्वी में। आइए नेक्स्ट सवाल है साथियों कि शफ़ी और जावेद की पैदाइश कहाँ हुई? यानी कि शफ़ी और जावेद की पैदाइश कब? 1935। और किस जगह हुई थी? तो मुजफ्फरपुर में। इकबाल मजीद की पैदाइश कब हुई थी? 1934 ईस्वी में। और शफ़ी जावेद की पैदाइश 1935 ईस्वी में। शफ़ी जावेद की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो मुजफ्फरपुर में। बिहार का सबसे फेमस डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरपुर, जहाँ का लीची काफ़ी मशहूर है। उसके बाद कह रहा है कि शफ़ी जावेद का पहला अफसाना आर्ट और तंबाकू कब शाया हुआ? अब देखेंगे साथियों यहाँ पर सवाल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि शफ़ी, इस तरह भी आपको ऑब्जेक्टिव बन सकता है कि शफ़ी जावेद का पहला अफसाना कौन है? आर्ट और तंबाकू। उसके बाद भी बहुत सारे ऑप्शन दे देंगे। तो शफ़ी जावेद का सबसे पहला अफसाना कौन सा है? तो आर्ट और तंबाकू। ये कब शाया हुआ? शाया का मतलब इसे हिंदी में समझिए कि प्रकाशित होना यानी कि छपना। ये कब छपा था? तो 1953 ईस्वी में। राइट। चलिए नेक्स्ट सवाल है कि मैं वह अफसाने के मुसन्निफ कौन है? एक अफसाना है जिसका नाम है मैं वह। क्या नाम है? मैं वह। इसके राइटर कौन है? इसके मुसन्निफ कौन है? तो शफ़ी जावेद। नेक्स्ट सवाल है साथियों कि कागज़ की नाव और तारीफ उस खुदा की किसके अफसाने हैं? एक अफसाना है जिसका नाम है कागज़ की नाव
اور تعریف اس خدا کی. ٹھیک ہے, کیا کیا نام ہے؟ کاغذ کی ناؤ, تعریف اس خدا کی. اس کے رائٹر کون ہے, لکھنے والے کون ہے؟ تو شفیع جاوید. آئیے نیکسٹ سوال ہے ساتھیوں کہ ایک چول کا معنی کیا ہے؟ تو ایک چول کا معنی ہوتا ہے ساتھیوں عقل مند اور سمجھدار. تو یہاں تک یہ کلیئر ہو گیا. اب آئیے نیکسٹ سوال کی اور ہم بڑھتے ہیں. نیکسٹ سوال کہہ رہا ہے, سب سے پہلے آپ دیکھنے کی کوشش کیجئے کہ سجاد ظہیر کس سن میں پیدا ہوئے تھے. آپ کے نصاب میں جو شامل بک ہے کہکشاں حصہ 2, اس میں سجاد ظہیر کے بارے میں بہت اچھی طریقے سے بتائی گئی ہے. ان کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ سجاد ظہیر جو کس سن میں پیدا ہوئے تھے. یہ 1905 عیسوی میں. چلیے آپ کو پچھلا سوال ہم پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ شفیع جاوید کی پیدائش کب ہوئی اور کہاں ہوئی, اسے کومنٹ باکس میں ضرور بتائیے. اس کے بعد ساتھیوں سوال کہہ رہا ہے کہ سجاد ظہیر کی وفات کب ہوئی تھی؟ 1979 عیسوی میں. پیدائش 1905 اور وفات 1979 میں. نیکسٹ سوال ہے کہ سجاد ظہیر کی کس کتاب کو نثری نظم کا پہلا مجموعہ کہا جاتا ہے؟ تو ساتھیوں سجاد ظہیر کا جو کتاب ہے اس کا نام کیا ہے؟ پگھلا نیلم. اس کو کیا کہتے ہیں؟ نثری نظم کا پہلا مجموعہ کہا جاتا ہے. کون سا نظم کا؟ نثری. آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ اس طرح دے دے گا, نیچے میں کچھ کیا کہتے ہیں مجموعہ دے دے گا آپ کو نظم کا, اور پوچھا جائے گا کہ کون سی درج ذیل میں سے کون سی نظم ہے جو نثری نظم کا پہلا مجموعہ ہے؟ تو پگھلا نیلم, اسے آپ ٹک مار دیں گے. نیکسٹ سوال ہے ساتھیوں کہ روشنائی کس کا مضمون ہے؟ یعنی کہ ایک روشنائی کیا ہے؟ مضمون ہے, افسانہ نہیں ہے. اس طرح بھی پوچھ سکتا ہے آپ کو کوشچن میں کہ روشنائی کیا ہے؟ افسانہ ہے, مجموعہ ہے, نظم ہے. تو کیا ہے یہ؟ افسانہ جو ہے ساتھیوں یہ مضمون ہے. اس کے رائٹر کون ہے؟ سجاد ظہیر. نیکسٹ سوال ہے کہ پنجابی کسان کانفرنس اور ترقی پسند کیا کہتے ہیں مصنفین کانفرنس کہاں منعقد ہوئی تھی؟ تو ساتھیوں اس کا جو رائٹ آنسر ہو جائے گا دیکھیے امرتسر جلیاں والا باغ. یعنی کہ پنجاب کسان کانفرنس, پنجابی کسانی کانفرنس جو ہوا تھا ساتھیوں وہ کس جگہ منعقد ہوا تھا؟ امرتسر کے جلیاں والا باغ میں. اگر آپ کلاس 10th کے ایگزام دیے ہوں گے بہار بورڈ سے تو اس میں جلیاں والا باغ ہتیا کانڈ بہت فیمس کانڈ ہے, اس کے بارے میں بتایا گیا ہوگا. اس کے بعد ہے کہ اس آباد خرابے میں مضمون کس مصنف سے تعلق رکھتا ہے؟ یعنی ایک مضمون ہے جس کا نام ہے اس آباد خرابے میں. تو اس مضمون جو ہے اس کے مصنف کس مصنف سے تعلق رکھتا ہے؟ تو ساتھیوں آپ بیتی. یعنی کہ اپنے اوپر جو چیزیں بیتتی ہیں ان کے اوپر میں یہ بیان کرتا ہے اس مضمون میں. نیکسٹ سوال ہے کہ اختر الایمان کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ تو ساتھیوں اختر الایمان 1915 عیسوی کے نجیب آباد میں. اب کیا کہتے ہیں اسد الدین اویسی کا ایک MLA ہے جس کا نام اختر الایمان, جو کہ ادھر پورنیہ سائیڈ میں سیمانچل چھیتر سے وہ آتے ہیں. تو اسی طرح آپ یاد رکھ لیجئے وہی اختر الایمان کی پیدائش 1915. وہ اختر الایمان نہیں ہے ساتھی, یہ دوسرا اختر الایمان ہے. اس کے بعد ساتھیوں کہہ رہا ہے کہ اس آباد خرابے میں کس کی آپ بیتی ہے؟ تو اختر الایمان کی. نیکسٹ سوال ہے عزیز ساتھیوں کہ رپور تاز کو ادبی صنف کے اعتبار سے کیا کہتے ہیں؟ تو ساتھیوں تاثراتی روادار. تو اس طرح کر کے ساتھیوں آپ سبھی کا اس میں ہم نے 30 آبجیکٹیو کو کور کیا. ویری ویری امپورٹنٹ ہے یہ سبھی آبجیکٹیو جو بھی چیز دے رہا ہوں. اور ساتھیوں L2 بھیا کی جانب سے نوٹس بھی تیار کیا گیا ہے آپ سبھی کے لیے. جیسے اگر آپ مولوی کی ایگزام دیں گے تو مولوی کا آل سبجیکٹ جتنا بھی مولوی میں سبجیکٹ ہے, فوقانیہ دیں گے تو فوقانیہ کا سبھی سبجیکٹ کے لیے, تو ان کے لیے اونلی فار صرف اور صرف آپ کو 199 کا پیمنٹ کرنا پڑے گا. صرف اور صرف 199 میں دیا جا رہا ہے. اس نوٹس کو لینے کے لیے اس نمبر پر آپ کانٹیکٹ کر لیں گے 92, اس کے بعد ساتھیوں 633, اس کے بعد 41 119. اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں گے, آپ کو وہ پیمنٹ کرنے کے بعد یہ نوٹس بھیج دیا جائے گا. چلیے ساتھیوں پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ کلاس کے ساتھ.